बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, मैं हाजी सगीर अहमद खां एडवोकेट वार्ड नंबर 33 का सदर सिटी कॉरपोरेशन उकाड़ा से आपसे मुखातब हूँ। आज मैं आपसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो निचली सतह तक तंजीम साजी है उसके बारे में बात करूँगा। जब हमने PTI ज्वाइन की तो मुतअद्दिद बार मुख्तलिफ मौक़ा पर हमारी जो हायर क़यादत है उससे रब्ता हुआ, तो हमने ये मुतालबा करते रहे हैं कि जब तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में निचली सतह पर तंजीम साजी नहीं होगी, रूट्स लेवल पर आप नहीं जाएंगे, तो ये पार्टी आगे नहीं चल सकेगी। लेकिन बहुत देर बाद हमारी बात यह सुनी गई, लेकिन ये अल्लाह का शुक्र है कि पार्टी को इस बारे में ख्याल आया और मैं ख़ुसूसन इमरान खान साहब को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि पंजाब में उनकी टीम जनाब एजाज अहमद साहब और सैफुल्लाह नियाज़ी साहब ने इस तरफ ध्यान दिया। उन्होंने ज़िला की सतह पर, तहसील की सतह पर और कॉरपोरेशन की सतह पर जो तंजीम साजी की, उनसे ओथ लिए और उनको उनके ओहदाजात के मुताबिक उनके इख्तियारात दिए। तो उस सिलसिला में जो सेंट्रल पंजाब है उसकी हद तक जो है कल पूरे सेंट्रल पंजाब से जो मुख्तलिफ अज़ला थे उनकी हलफ बर्दारी की तकरीब हुई लाहौर में मनारे पाकिस्तान में, जिसमें तकरीबन 11,000 के लगभग सेंट्रल पंजाब से ओहदेदारान मनारे पाकिस्तान लाहौर इकट्ठे हुए। उन्होंने अपने अपने ओहदाजात का हलफ लिया। तो इस सिलसिले में ये बहुत अच्छी बात थी कि अब गवर्नमेंट को अपनी पॉलिसीज को मरतब करने के लिए, आवाम की जो मुश्किलात है उसको दूर करने के लिए, आवाम और गवर्नमेंट के दरमियान जो ब्रिज है, अब ये 11,000 लोग होंगे। इसके बाद जनूबी पंजाब से भी ऐसी तंजीम साजी होगी, इसके बाद दूसरे सूबाजात में भी ऐसी तंजीम साजी होगी, तो गवर्नमेंट जो है वो बेहतर तरीके से रन कर सकेगी। ये बहुत अच्छी बात है। जनाब एजाज साहब और सैफुल्लाह नियाज़ी साहब ने इस पार्टी को मजबूत करने के लिए, अवाम में इस पार्टी की पजीराई के लिए और इस पार्टी के जो समरात हैं आम आदमी तक पहुंचाने के लिए ये बहुत ज़रूरी था और इन्होंने बड़ी मेहनत से ये काम किया। और चूंकि मेरा तल्लक उकाड़ा से है और सिटी कॉरपोरेशन उकाड़ा से हूँ, वार्ड नंबर 33 का मैं प्रेसिडेंट हूँ, मुझे इस बात की बड़ी खुशी है कि शहर उकाड़ा में अरसा दराज से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तंजीम साजी, मेंबर साजी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तंजीम साजी और मेंबर साजी जो थी वो इल्तवा का शिकार थी और कोई क्रेडिबल जो काबिल यकीन आदमी हो, मेहनती, इस तरफ कोई ध्यान नहीं दे रहा था। तो मैं शुक्रगुजार हूँ अपनी पंजाब की क़यादत का, वज़ीर आला उस्मान बुज़दार साहब का, इमरान खान साहब का, वज़ीर आज़म पाकिस्तान का, कि उन्होंने उकाड़ा कॉरपोरेशन का जो सदर है वो चौधरी सलीम सादिक साहब को बनाया है। चौधरी सलीम सादिक साहब यहाँ से सिटी उकाड़ा के MPA के टिकट होल्डर भी रहे हैं और उन्होंने पहली दफ़ा उकाड़ा की तारीख में इंतहाई ज़्यादा वोट लेकर, जीत तो वो नहीं सके लेकिन उन्होंने बहुत ज़्यादा वोट लिए और कंटेस्ट किया और उनकी आवाम में पजीराई है, नौजवानों में, बुजुर्गों में और ताजरों में और हर जगह पे मजदूरों में वो बड़े पॉपुलर हैं। उन्होंने बड़ी मेहनत की, उन्होंने 75 के करीब वार्ड की तंजीम साजी की। हर वार्ड में 11-11 जो लोगों को उन्होंने ओहदे दिए, बाकायदा उनका घर घर जाके उन्होंने सारा ये सेटअप इकट्ठा किया कि उनके नाम, वल्दियत, मोबाइल नंबर, उनका ब्लॉक कोड, ये सारा निज़ाम इकट्ठा करके, और ये यकीन करें कि उनकी इतनी ज़्यादा दिन रात उन्होंने मेहनत की, इतनी ज़्यादा उनकी मेहनत थी कि आम तसर ये था कि चूंकि महंगाई बहुत ज़्यादा है,
شاید لوگوں کا تحریک انصاف سے اب اعتبار اٹھ گیا ہے، لوگ اس کو لائک نہیں کرتے، لیکن اتنی زیادہ انہوں نے محنت کی، اتنا انہوں نے ایفرٹ کی کہ لوگ جوک در جوک پی ٹی آئی جوائن کرنے کے لیے آئے، اور انہیں باقاعدہ جو عہدیدار جو منتخب کیے ان کے لیے باقاعدہ انہوں نے وارڈ کے اندر مشاورت کی، کئی جگہ پہ انہوں نے الیکشن کروائے، کئی جگہ پہ انہوں نے لوگوں کو اکوموڈیٹ کیا کہ کسی وارڈ میں دو دو تنظیمیں بھی انہیں بنانی پڑی۔ انہوں نے بڑی زبردست محنت کرتے ہوئے بڑی اچھے طریقے سے انہوں نے اچھے لوگوں کو آگے لائے ہیں، اور لوگوں کا شوق ہے، لوگ شوق کے ساتھ اس پارٹی کو جوائن کر رہے ہیں۔ میری عثمان بزدار صاحب وزیر اعلیٰ پنجاب اور عمران خان وزیر اعظم پاکستان سے گزارش ہے کہ چودھری سلیم صادق صاحب نے جتنی محنت کی ہے، اللہ تعالیٰ ہر شہر میں ہر ضلع میں ایسے محنتی نمائندے آپ کو عطا کرے تاکہ پارٹی کا گراف اپ ہو اور پارٹی دن دن دگنی رات چگنی ترقی کرے، اور پارٹی کی بہتری کے لیے چودھری صاحب کو مزید کوئی اختیارات دے، اور جو آپ نے اپنے نچلی سطح تک ورکرز جو ہیں ان کو آپ نے اکوموڈیٹ کیا ہے، ان کو اپنے عہدے دیے ہیں، ان کا کنونشن کل کروایا ہے، تو ان ورکر کو کوئی اختیارات بھی دیں، اور یہ ورکر جو ہیں یہ پارٹی کو سرو کریں۔ تو میری گزارش یہی ہے کہ ایسے جو تنظیم سازی اور ورکر کنونشن ہے یہ قیادت اور گورنمنٹ کے درمیان پل کا کردار ادا کرتے ہیں، اور عوام کے درمیان یہ ہوتے رہنے چاہیے تاکہ لوگوں کی زیادہ سے زیادہ مشکلات اور مسائل جو ہیں وہ حل ہوں، یہ لوگ اپنی مشکلات اپنے نمائندوں کے ذریعے آپ تک پہنچائیں۔ تو اکاڑا سے جو ہے تو تحصیل اور ڈسٹرکٹ صدر اور دیگر تحصیل رینالہ سے بھی صدر منتخب ہوئے، انہوں نے بھی اپنی گورننگ باڈیز بنائی ہیں، وہ بھی اچھا کام کر رہے ہیں، لیکن جو کام شہر اکاڑا کی حد تک، چونکہ شہر کے جو حلقہ تھا اس میں بہت بڑے لکونات تھے جو چودھری صاحب نے فل کیے ہیں، اور چودھری سلیم صادق صاحب نے بھرپور کام کیا ہے، اور یہ ضرور انشاءاللہ نیکسٹ کبھی الیکشن ہوا یا آگے چل کے آپ کو اس کے ثمرات ملیں گے۔ اور میری بہت خوشی ہوئی کہ چودھری سلیم صادق صاحب نے اس سارے کام کو بھرپور طریقے سے انجام دیا۔ اب وہ اپنے جو انہوں نے وارڈز کے جو تنظیم سازی کی ان دفتر کا افتتاح کر رہے ہیں، جا کے چیک کر رہے ہیں، اور یہی اس پارٹی کی کامیابی ہے۔ تو میری یہ جو عرصہ دراز سے ہماری خواہش تھی کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے یہ اچھی پارٹی ہے، پڑھے لکھے لوگوں کی ہے، گاؤں میں بھی مقبول ہے، شہر کی سطح پر بھی مقبول ہے، لیکن مسئلہ یہ تھا کہ اس کی عوام میں روٹس نہیں تھی، ان کی کوئی منصوبہ بندی نہیں تھی۔ الیکشن کے دوران نہ کوئی ایجنٹ کا فقدان ہونا، پولنگ اسٹیشن پہ کے باہر لوگوں کا فقدان ہونا، کیونکہ ذمہ داری نہیں تھی کسی کے پاس۔ اب جو کام ہوا ہے یہ بہت زبردست ہوا ہے، بہت زبردست ہوا ہے۔ میری طرف سے عمران خان صاحب کو مبارکباد ہو کہ یہ جو کام ہوا ہے، یہ کام آج سے اگر 5-10 سال پہلے ہو جاتا تو آپ کی قومی اسمبلی میں 2/3 میجارٹی ہوتی، اور صوبہ پنجاب اور دیگر صوبوں میں جیسے آپ نے KPK میں 2/3 میجارٹی لی ہے، یہ بھی ہونی تھی۔ تو یہ بہت اچھا کام ہوا ہے، اور اس سے عوام کے مسائل حل ہوں گے، مزدوروں کے مسائل حل ہوں گے، تاجروں کے مسائل حل ہوں گے، اور ہر شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے لوگوں کے مسائل حل ہوں گے، چونکہ جو ورکرز آپ نے منتخب کیے ہیں، یہ جو آپ نے نمائندگی دی ہے نچلی سطح پر، یہ آپ کی آواز بنیں گے، اور ایسے پروگرام ہوتے رہنے چاہیے۔ بہت مہربانی، بہت شکریہ۔